पाकिस्तान का पानी रोकना अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफ वर्जी है। भारत ने धमकी पर अमल किया तो हमें एक और जंग लड़ना पड़ेगी। जंग के बाद 6 दरिया पाकिस्तान के होंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी का कौमी असम्बली में खिताब। कहा, दुनिया मान रही है कि कश्मीर आलमी मसला है, कश्मीरी अवाम को इंसाफ दिलाएंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को मुबारकबाद देने के लिए सदर ट्रंप ने बुलाया। अमरीकी सदर मसला कश्मीर का हल निकालने के लिए तैयार हैं। जनूबी एशिया में नेतन्याहू की सस्ती कॉपी मौजूद है जिसको हमने जंग में हराया, दोबारा जंग हुई तो फिर हराएंगे। हर महाज पर पाकिस्तान जीता और भारत हारा है। सस्ती कॉपी को सफारतकारी के मैदान में भी शिकस्त दी। हम अमन का पैगाम लेकर मुख्तलिफ ममालिक में गए। मोदी के फायदे में दहशतगर्दी और जंग है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमला करके खित्ते के लोगों की जिंदगियां खतरे में डाली गईं। हम इस हमले की मजम्मत करते हैं। अमेरिका के लोग भी इस हमले की हिमायत नहीं करते। ईरान की खुदमुख्तारी को किसी सूरत चैलेंज नहीं किया जाना चाहिए। इसराइल ने झूठ की बुनियाद पर ईरान पर हमला किया। साइंसदानों और सहाफियों को भी टारगेट किया गया। बिलावल भुट्टो की तकरीर के बाद कौमी असम्बली में अपोजिशन का शोर शराबा। अपोजिशन रुकन इकबाल आफरीदी और हुकूमती रुकन हनीफ अब्बासी की हाथापाई। अपोजिशन लीडर उमर अयूब को बोलने की इजाजत देने पर पीपी के रुकन कादिर पटेल का स्पीकर कौमी असम्बली से एहतजाज। पीपल्स पार्टी के कई अराकीन स्पीकर डाइस पर पहुंच गए। अगर रफीउल्लाह का अपोजिशन लीडर को फ्लोर न देने का मुतालबा। हुकूमती अराकीन की पीपल्स पार्टी अरकान को मनाने की कोशिश। स्पीकर एयाज सादिक ने कहा कि पीपल्स पार्टी अरकान दिल बड़ा करें। पीटीआई के इजलास न चलने देने की धमकी पर स्पीकर का करारा जवाब। कहा, यह आपकी भूल है, आप असम्बली को नहीं चलने देंगे। स्पीकर के आजम नजीर तारण को बिलावल भुट्टो से मिलकर मसला हल करने की हिदायत। हुकूमत ने मुतवाज़न बजट पेश किया। बजट में तनख्वाहदार तबके पर टैक्सेस का बोझ कम किया गया। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा, डिजिटाइजेशन, टैक्स कलेक्शन निज़ाम में बेहतरी और टैक्स क़वानीन में इस्लाहात के लिए भी इक़दामात किए जा रहे हैं। कारोबारी माहौल में बेहतरी और सनती पॉलिसी का जल्द ऐलान किया जाएगा। माहौलियाती आलूदगी से तहफ़्फ़ुज़ के लिए बजट में ख़ुसूसी तजावीज़ शामिल की गई। ज़रई शोबे की तरक्की के लिए किसानों को आसान कर्ज़ों, फसल की इंश्योरेंस और माली मुआवनत की सहूलत दी जाएगी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का अहम तरीन इजलास। अस्करी और सिविल क़यादत शिरकत करेगी। इजलास में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अपना हालिया दौरा अमरीका पर शुरका को एतमाद मिलेंगे। इजलास में ईरान इसराइल अमरीकी तनाज़े पर तफसीली मुशावरत होगी। ईरान की हिमायत और दीगर अहम उमूर पर बड़े फैसलों का इम्कान। इजलास में मुल्की दाखिली और सरहदी सिक्योरिटी सूरत हाल का भी जायजा लिया जाएगा। इजलास में वज़ीर दिफा, वज़ीर दाखिला, नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़जाना और दीगर शरीक होंगे। ओआईसी का इस्लामी दुनिया के इत्तेहाद और यकजहती को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इज़हार। इस्तांबुल में वज़राए ख़ारजा का इजलास ख़त्म। एलामिया में कहा गया कि ओआईसी इस्लामोफोबिया की मज़म्मत करती है। आलमी बरादरी मौसर इक़दामात उठाए। ओआईसी का कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का ऐलान। मसला फ़लस्तीन तंजीम ताउन इस्लामी का मरकज़ी एजेंडा करार। मशरक़ी मकबूजा बैतुल मक़दस को फ़लस्तीनी रियासत का दारुल हुकूमत बनाने की हिमायत का इयादा। इसराइली जारहियत और मस्जिद अक्सा का स्टेटस मुतासर होने पर शदीद तशवीश। गज़ा में कत्लेआम, नस्ल कुशी। ओआईसी ने फ़लस्तीनियों के जबरी इनखला की हर स्कीम मुस्तरद कर दी। ओआईसी इजलास में गज़ा की तामीर नौ के लिए अरब इस्लामी मंसूबे की तौसीक। मिस्र के किरदार को सराहा गया। आलमी बरादरी से इसराइल की ईरान, शाम, लेबनान पर हमले रोकने का मुतालबा। एलामिया में पाकिस्तान और भारत के दरमियान आबी मुआहिदों की पासदारी पर जोर दिया गया। अमरीकी हमला नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म, रेड लाइन क्रॉस की गई। आपदा हुर्मुज़ बंद। ईरानी पार्लियामेंट ने मंजूरी दे दी। हतमी मंजूरी कौमी सलामती काउंसिल देगी। चीन ईरान को आपदा हुर्मुज़ बंद करने से रोके। वाशिंगटन ने बीजिंग से मदद मांग ली। दुनिया का 20% तेल आपदा हुर्मुज़ से गुजरता है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए कहा कि ईरानी पार्लियामेंट ने आपदा हुर्मुज़ को बंद करने की मंजूरी दे दी। ऐसे इक़दाम ईरान के लिए मुआशी खुदकुशी होगा। हमारे पास इससे निपटने के लिए ऑप्शंस मौजूद हैं, लेकिन दीगर ममालिक को भी इस तरफ देखना चाहिए। हमलों के बाद अमरीकी सदर की ईरान में निज़ाम हुकूमत की तब्दीली की धमकी। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सवाल किया कि रजीम चेंज की इस्तिलाह का इस्तेमाल वैसे सियासी तौर पर दुरुस्त नहीं, लेकिन अगर मौजूदा ईरानी हुकूमत ईरान को अजीम बना सकती तो रजीम चेंज क्यों नहीं होना चाहिए। अमरीकी सदर ने ईरान की जौहरी तंसीबात पर किए गए हमले के बारे में कहा कि हमने एक शानदार फौजी कामयाबी हासिल की। हमने ईरान से बम छीन लिया। अगर उन्हें मौका मिलता तो वो ये बम जरूर इस्तेमाल करते।
ایران نے امریکی حملوں کا بھرپور جواب دینے کا اعلان کر دیا۔ سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ایران کے مندوب نے کہا کہ امریکی حملے کا جواب دینے کے وقت اور نوعیت کا فیصلہ ایرانی افواج کریں گی۔ سعید ایروانی نے کہا کہ امریکہ کے تمام الزامات بے بنیاد ہیں۔ امریکہ کے الزامات کے سیاسی محرکات ہیں، ان کی کوئی قانونی بنیاد نہیں۔ ایرانی مندوب کا کہنا تھا کہ عدم پھیلاؤ کے معاہدے کو سیاسی ہتھیار میں تبدیل کر دیا گیا، اسے جارحیت اور غیر قانونی اقدام کے طور پر استعمال کیا گیا۔ پاکستان کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں ایران پر امریکی حملے کی بھرپور مذمت۔ پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا پاکستان فوری اور غیر مشروط جنگ بندی کا مطالبہ کرتا ہے۔ سفارتکاری سے امن کی کوششوں کو نظر انداز کیا گیا۔ پاکستان نے UN چارٹر کے مطابق اصولی موقف اپنایا۔ اسرائیل کی جارحیت اور حملوں کی مذمت کرتے ہیں، ایران کے حق میں دفاع کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ پاکستان ایران کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ سیکریٹری جنرل UN انتونیو گوتریس نے کہا کہ میری امن کی اپیل پر توجہ نہیں دی گئی، امن کو موقع دینے کی بجائے ایران پر حملہ کیا گیا۔ خطے کے شہری مزید تباہی کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ سفارتکاری کو موقع دیں، شہریوں کی حفاظت کریں۔ مشرق وسطی کشیدگی میں کمی کے لیے چین، پاکستان، روس سفارتی محاذ پر سرگرم۔ مشرق وسطی میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی کے لیے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں قرارداد پیش کر دی۔ سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس ایران کی درخواست پر بلایا گیا۔ پاکستان، چین اور روس نے اجلاس بلانے کی درخواست کی حمایت کی تھی۔ اجلاس میں اسرائیل اور ایران جنگ کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ مشرق وسطی پر پیش کردہ قرارداد پر ووٹنگ نہیں ہوگی۔ ہنگامی اجلاس میں قرارداد پر مشاورت ہوگی۔ بھارتی طیاروں کے لیے پاکستانی فضائی حدود کی بندش میں مزید 1 ماہ کی توسیع متوقع۔ نئی توسیع کا اطلاق آج جاری ہونے والے نوٹم سے کیا جائے گا۔ ایویشن ذرائع کے مطابق بھارتی پروازوں پر پابندی 24 اپریل کو لگائی گئی تھی، 23 مئی کو 1 ماہ کے لیے توسیع کی گئی۔ نوٹم میں بھارتی طیاروں کے لیے بندش کی تفصیلات شامل ہوں گی۔ پاکستانی فضائی حدود دیگر بین الاقوامی پروازوں کے لیے کھلی رہیں گی۔ نااہل مودی حکومت جھوٹ پر مبنی بیانیے، حقائق چھپانے اور میڈیا کے ذریعے سچ کو دفنانے میں ماہر۔ مودی راج کا 11 سالہ دور جھوٹ اور فریب کی بنیاد پر قائم۔ مودی کی قیادت میں سچ، احتساب اور شفافیت غائب، صرف فوٹو شوٹس اور جھوٹے اشتہارات باقی۔ احمد آباد طیارہ حادثے میں 270 سے زائد ہلاکتوں کے باوجود بے حس مودی سرکار خاموش ہے۔ مودی راج میں نئے ایئرپورٹس کے افتتاحی فیتے تو کاٹے جا رہے ہیں، مگر DGCA میں 48% اور ایویشن اداروں میں 37% اسامیاں ہیں۔ شائننگ انڈیا کا نعرہ لگانے والے ہنگر انڈیکس میں 127 میں سے 105ویں پوزیشن پر آ گئے۔ مودی راج میں سوال پوچھنے والا غدار بھارت صحافتی آزادی میں 191 نمبر پر پہنچ چکا۔ کورونا کے دوران اموات کی سرکاری گنتی بھی غلط نکلی۔ SIFC کا دوسرا سال، توانائی کے شعبے میں انقلاب، جامع حکمت عملی کے مثبت اثرات۔ دوسرے سال میں بجلی چوری کے خلاف ٹاسک فورس کی کارروائیاں، 86 ارب روپے کی ریکوری۔ گردشی قرضے پر قابو پانے کے لیے جامع حکمت عملی پر عمل درآمد شروع۔ سکھر میں 150 میگا واٹ پاور پروجیکٹ تعمیر۔ سندھ جنوبی میں توانائی کی ضروریات کی تکمیل میں بہتری۔ سعودی عرب کی $101 ملین کی امداد سے آزاد کشمیر میں 70 میگا واٹ کے 2 ہائیڈرو منصوبوں پر عمل شروع۔ NPGC، ایلا اور چینی کمپنی کے درمیان 300 سولر میگا پلانٹ کے $200 ملین کا معاہدہ۔ براؤن فیلڈ ریفائنری پالیسی کے تحت 3 آئل ریفائنریز کی اپ گریڈیشن، $6 ارب کی متوقع سرمایہ کاری۔ SIFC کی قیادت میں توانائی، پیٹرولیم اور قابل تجدید ذرائع میں اصلاحات، پائیدار ترقی کی بنیاد رکھ دی گئی ہے۔ دین اسلام نے بیوہ خواتین کو عزت اور حقوق کی ترغیب دی۔ بیوہ خواتین سماج کی اجتماعی ذمہ داری ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بیوہ خواتین کے عالمی دن پر پیغام۔ کہا کشمیر، غزہ اور اب ایران میں جنگوں کے دوران بیوہ ہونے والی خواتین عالمی ضمیر پر چبھتا سوال ہیں۔ ہم بیوہ خواتین کو ہمدردی نہیں، حق اور سہارا دے رہے ہیں۔ بیوہ خواتین یا سنگل مدر کو اپنی چھت اپنا گھر پروگرام میں خصوصی ترجیح دی جا رہی ہے۔